جانی کوینا زیدی کوینا کلان کن زیدی. باش سایکو یارم من مست کنم خو جانی یک دقیقه یار ایده من مست کنم خو باش یک دقیقه کاتگل نمیشه خو باش یک دقیقه ایده من مست کنم خو یک چیزی کتاتر بزنی زیادتر مست میشن سایک خو ایش که از رقابت میکنه باز اینه بیگی برش بگو او भाई देखो भाई तेज करो هلا باش انا مست تازه تازه دیده گوره پور تازه دید خب حالا یک موزیک هم بانن گیره قمیل مزه نمیده امی جانی امی دنبوره چی های مام زیاد شده در تیک تاک یک شب بخوای که او برای دنبوره بزنه امیدی کجا هستم دنبوره ای چی را بخوای بروتا بخوای بروتا شیر کو بروت نیست بروت اگه به او خوب ساعت ماتر میشه با هم که از یا رقابت میکنه نه گمش که تو باز از خودم گفتم میشه این یارو برقصان این که کمر برشیش تو بر از دیگه 4 5 دانه گل بر از دیگهش بزن اون پس میخیزه نام لایو تام بیخی بدل کو با نام پنجاب گات تالنت با نامشه پنجاب گات تالنت پنجاب بینی ناوی تبینی نه پنجاب کا بیست دانسر نه چیکو باش کاتش گپ بزنیم جانی یک دقیقه مایک छोड़ दो माइक वो रैक्स में करना वो बहुत गप ना में ना चिको ओ भाई इधर आओ कौन सा ये एक मिनट बंद करो डांस माइक खोलो झटके देना बंद करो भाई माइक खोलो माइक یک چیخ در زیدی کوین जानी अशरफ जी भाईजान आप थक गए क्या तुम्हारे पैरों में लचक खत्म होगी क्या नहीं थका नहीं अभी पानी पीने लगा था अरे पानी आप किधर के रहने वाले भाईजान आप कौन सी कंट्री के हम उसको छोड़ो आप ऐसे करो अब तुम दोनों में ना मुकाबला होगा तुम दोनों के बीच में ठीक है ओके जो अच्छा डांस करेगा मैं उसको 500 मारेगा لبلبو ایجا یک دوستی تای دیگه هست میگم مارم بالا بیار ایجا چی جور میکنه کامپیتیشن ای سیدرارم بالا کو کامیدی ها سیدرارم بالا کو جانی بالا الله به جانی بچه شبروس कॉम्पिटिशन होता है पीछे रैंक वन कर रहा है एक गैप में जाना ये माचित هیروسکو ای بدات نمیخوره یارا مسابقه بده لبلبو بگر کنم تون خوب رفت کردیم براتون 500 میزنیم तो सही सा कबूल है कि नया वर्ष अच्छा इधर मेरी बात सुनो एक साउंड अच्छा साउंड तो ठीक है एक डांस करो भाई तुम दोनों डांस करोगे हम किधर देखेगा भाई मुकाबला करो जो जीतेगा उसको 500 दे देंगे हम 500 गिफ्ट देंगे ओहो एक म्यूजिक गाली को उठाएं अच्छा वो कोटे वाला म्यूजिक होता है ना वो वाला रखो जो कोटे में बजाते हैं ना वो मजा आता है उसको सुनने में वो वाला लबलबू कुनिता अरे हाँ चलो अच्छा जिद्दी क्वीन आप शुरू हो जाओ चलो ठीक है अच्छा आप शुरू हो जाओ चलो म्यूजिक लगाओ सारा जो कोटे वाला म्यूजिक मुजरा डांस अच्छा बिजली डांस आता है आपको बिजली डांस जिद्दी क्वीन आपको बिजली डांस आता है बिजली डांस شما
رقص جی آنده. بچه ها یا مردا را دیدیم अच्छा دیگه و और دختر नागिन فالو डांस کنه आता है سیدرا. नागिन डांस नागिन वाला नागिन डांस नागिन لبو زیاد شوقی برآمدی ناگن دانس مجرا دانس. بانش شروع شد अरे म्यूजिक लगाओ भाई म्यूजिक म्यूजिक लगाओ भाई I love you anyway. I love you anyway. I love you anyway.
अली प्लीज ब्रदर अच्छा। वन हार्ट प्लीज वन हार्ट अच्छा अच्छा, ये मेरी बात सुनो, इंग्लिश गाने पे किसको आता है डांस करना? अंग्रेजी गाने में? पंजाबी अंग्रेजी गाने में किसको आता है डांस करना? तरला मार देंगे, चला देंगे काम। अब भाई हमें नहीं पता ना पंजाबी। भांगड़ा करेगा तो इधर भांगड़ा, इधर बड़े अंग्रेज बैठे हैं भाई नीचे, तो आपको थोड़ी अंग्रेजी भी करनी पड़ेगी ना। चलो लगा दो अंग्रेजी पे अच्छा, जिस एक एक करो भाई, एक एक करो, तो बाद में जिसको फिर उसको मिलेगा 500 कॉइन। सही है ना? ओके ओके। अच्छा भाई, तो या खाली एक इंग्लिश म्यूजिक लगाओ भाई के लिए। ब्रदर ऑल फ्रेंड्स सपोर्ट फैमिली प्रॉब्लम है प्लीज। हाँ करेंगे भाई, सपोर्ट करेंगे। इधर सब इधर इसी के लिए ही बैठे हैं भाई, इधर हमें भी सपोर्ट चाहिए, तो हम आपको सपोर्ट करेगा, लोग हमें सपोर्ट करेगा। आपकी बड़ी मेरे सरगर्दान, थैंक यू सरगर्दान। अच्छा एक बार जोर से बोलो, एक बार जोर से बोलो ये Bıraksana müzik bana. पाकिस्तान तराना प्लीज पाकिस्तान तराना प्लीज प्लीज 1 मिनट कौमी तराना पाकिस्तान। Ali müzik bana pencereleri bıraksana. میگن چی قومی ترانه قومی پاکستان میگن بانو جانی. Bana her müzik ekmeğimi bıraksan. Fakat bıraksan pencereleri bıraksana.